बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आप देख रहे हैं साहर न्यूज़ और आज हम हाज़िर हैं एक नई वीडियो के साथ। नाजरीन, पर्ल सिटी स्कूल भुचाल कलान में तलबा व तलबात के लिए 3 रोज़ा खावर शाह मेमोरियल तीरंदाजी ट्रेनिंग कैंप इख्तिताम पजीर हो गया। फाइनल तकरीब के मेहमान खसूसी वनहार मीडिया ग्रुप के चेयरमैन उस्मान अवान थे, जबकि सदारत प्रोफेसर ताहा जलील लक्की ने की। इसके अलावा हम उस प्रोग्राम की तमाम तार रिकॉर्डिंग आपको दिखाएंगे, लेकिन इससे पहले हस्ब रवायत आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक साहर न्यूज़ को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करके साथ लगे बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। नाजरीन, शुरू करते हैं आज के व्लॉग की स्टोरी। पर्ल सिटी स्कूल भुचाल कलान में तलबा व तलबात के लिए 3 रोज़ा खावर शाह मेमोरियल तीरंदाजी ट्रेनिंग कैंप के पुररौनक इख्तिताम हुआ। फाइनल तकरीब के मेहमान खसूसी वनहार मीडिया ग्रुप के चेयरमैन उस्मान अवान थे, जबकि सदारत प्रोफेसर ताहा जलील लक्की ने की। तकरीब का आगाज़ तलावत कुरान पाक से हुआ, जिसकी सआदत मोहम्मद यहिया ने हासिल की। जबकि मुकर्रम अली ने हदिया नात पेश किया। पर्ल सिटी स्कूल के प्रिंसिपल मलक खालिद ज़मीर ने खुतबा इस्तकबालिया में आने वाले मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का शुक्रिया अदा किया। चलते चलते इन्होंने उसको एज ए लाइन अडॉप्ट कर लिया और हम शोबा तालीम की तरफ आ गए। इसके साथ साथ मोहतरम जवेद भाई साहब, मोहतरम हफीज़ साहब, इनका मैं मशकूर हूँ। और आज की तकरीब के जो रूह रवां हैं, आज के ये जो 3 दिन हमने यहाँ गुजारे हैं, आज ये जो 3 दिन की रौनक इन्होंने बहाल रखी है, तो सबसे ज़्यादा मैं उनका मशकूर हूँ मोहतरम मोहम्मद एजाज साहब कि जो बहुत सी मसरूफियात को छोड़कर इस्लामाबाद से हमारे लिए तशरीफ लाए। मोहम्मद एजाज साहब एक अजीम शख्सियत हैं, एक काबिल शख्सियत हैं, एक बेस्ट ट्रेनर हैं। मेरे पास अल्फाज नहीं है कि उनके हवाले से मैं कुछ आपको बता सकूं। फर्स्ट डे में मैंने आपको बहुत कुछ इंट्रोडक्शन कराया था उनका, लेकिन ये एक हमारी शख्सियत के मालिक, ये अपनी पहचान आप हैं। और 3 दिनों में जिस तरीके से इन्होंने हमारे बच्चों के साथ, हमारे स्टाफ के साथ ट्रेनिंग दी है, ये यकीन जाने कई सालों तक हमें याद रहेगा। एजाज साहब की बहुत सी पहचान है, वो एक अच्छे ट्रेनर हैं, एक अच्छे उस्ताद हैं, और सबसे बड़ी बात ये ब्लाइंड आर्चरी के, देखिए आप लोगों ने जो अभी आर्चरी और तीरंदाजी की, हम सारे अल्लाह का शुक्र है कि अपनी आंखों से देख रहे हैं। और कुछ ऐसे लोग भी होते हैं कि जो अपनी आंखों से नहीं देख सकते, नाबीना है। तो पाकिस्तान में जो ब्लाइंड आर्चरी है उसके ये बानी है, ना सिर्फ बानी है बल्कि इन्होंने अपने जो ट्रेन किए हैं, अपने जो शागिर्द, उनके तहत उन्होंने दुबई में जाके और बैनुल अक़वामी मुकाबलों में मेडल हासिल किए हैं। तो ये एजाज साहब का बहुत बड़ा एजाज़ है कि पाकिस्तान की पहचान बने हैं इंटरनेशनल लेवल पे। इस पर तो भरपूर क्लैपिंग होनी चाहिए। इस मौका पर पाकिस्तान में खेलों के फ़रोग़ पर मोहतरम खावर शाह मरहूम की काविशों और कोशिशों पर खराज तहसीन पेश किया गया। तकरीब से खिताब करते हुए मास्टर ट्रेनर मोहम्मद एजाज ने तलबा व तलबात के शौक़ और दिलचस्पी पर खुशी का इजहार किया। कहते हैं सर बताऊं, मैं एक एक चीज़ बता दूं, अपना इल्म दे, हमारे इल्म से फायदा नहीं। और आज वो हमें मुझे भी कॉल कर लेते हैं और हमसे पूछते हैं, ये आपके लिए एक एजाज़ है, मैं अल्लाह जानता है, मुझे मैं अपने लिए नहीं कहता, ये हमारे मुल्क के लिए एजाज़ है कि हमें भी नकल किया जाए। तो आप में यहाँ से तुम उठेगा, जिसको मैं भी बहुत भूल आऊँगा, खूबी पे जाके कह दूँगा वो मेरा शुक्रिया बचा नहीं है, आज इस लेवल पे हो। और आपने 4 एक लड़के को मैंने बेटियाँ और 2 बेटियाँ, 6 लोग को मैंने ऐसे देखते हैं कि अगर कानी साहब इसको थोड़ा सा कंफ्यूज रखें तो आने वाले
سال کی جو بات کرتے ہیں 2024 کے اندر جو نیشنل ہوئی اس نیشنل میں جنگ ایک بھوٹان کلان کے لوگ کے لیے یہ لیول ہے. اور ایک ریکویسٹ کروں گا بچوں میں ناظرین کے سامنے جن کے والدین بینک سے میرا مطلب ہے کہ بات تنخواہ بھی ہو تاکہ جو تین کشمیر میں چلے ہوئی کہانی انہیں آپ نے خود بولنا ہے کہ آپ کو لینا چاہیے. تقریب کے مہمان خصوصی ونہار میڈیا گروپ کے چیئرمین عثمان اوان تھے، جنہوں نے اپنے خطاب میں بھوچال کلان میں آرچری کے آغاز پر پرل سٹی اسکول انتظامیہ کو مبارکباد پیش کی. آج نا آپ کو دیکھ کے مجھے نا بڑا جیلسی محسوس ہو رہی ہے. ہمارے دور میں یہ ایسی چیزیں نہیں تھی. یہ آج آپ کی میں اس کو کہوں گا جو ہماری ثقافت ہے، یہ ہماری اسلامی ثقافت ہے جسے تیر اندازی کہتے ہیں. ٹھیک ہو گیا؟ یہ آج آپ لوگوں نے جو کچھ کیا نا مجھے واقعی بہت زیادہ فیل ہو رہا ہے. میں جیلس ہو رہا ہوں سب سے. تو آپ اس لحاظ سے بڑے خوش قسمت ہو کہ آپ کو ایسا اسکول ملا، ایسے یہاں پہ پرنسپل ملے، ایسا سٹاف ملا جو آپ کو اس طرف لے کر آئے. یہ ہماری اسلامی ثقافت ہے. جو تیر اندازی تھی یہ ریڑھ کی ہڈی ہوتی تھی. جو پرانے فاتحین تھے ہمارے، جنگیں ہوتی تھی تو ان میں تیر اندازوں کا علیحدہ ایک جتھا ہوتا تھا جو جنگ لڑتا تھا، اور جنگ کی ہار اور جیت کا جو فیصلہ تھا وہ تیر اندازی سے ہوتا تھا. تو اس لحاظ سے آج آپ لوگوں نے جو کام کیا ہے اس پہ تو میں آپ کو سب کچھ نوٹ کروں. ان کا کہنا تھا کہ تیر اندازی ایک جہاد اور جدوجہد کی علامت ہے اور ہمارے پیارے نبی کا پسندیدہ کھیل تھا جس کی ہمارے نبی نے ترغیب دی. آج پرل سٹی اسکول نے اپنے طلبہ و طالبات کو اپنی اسلامی ثقافت اور میراث سے روشناس کرانے کی کوشش کی ہے. تقریب کے صدر پروفیسر طاہر جلیل لکی نے اپنے خطاب میں اسلام میں تیر اندازی کی تاریخ اور موجودہ دور میں اہمیت پر مدلل گفتگو کی. فنکشن میں نہیں جاتا کیونکہ وہاں ایسا ناچ گانا آپ کو کیا کچھ چل رہا ہوتا ہے کہ شرمندگی سے نظر نہیں جھک جاتی ہیں. لیکن الحمدللہ یہاں کا ماحول بچوں کا اور اساتذہ کا بہت ہی خوبصورت ماحول ہے. اور جیسے اسکول ہونا چاہیے کہ بچوں کی تربیت کرے، ایک اچھا مسلمان بنائے، وہ یہاں پہ نظر آتا ہے. پھر دوسرا جب خالد صاحب نے مجھے آرچری کے بارے میں بتایا تو اصل میں اس کے پیچھے بھی ان کی یہی خواہش تیر اندازی سکھائی جاتی تھی اور تیر اندازی سے کام لیا گیا کہ اتنی جنگیں جیتی گئیں اسی طرف جو ہے ان کا فوکس ہو. اور یہ بہت اچھی بات ہے. دوسری بات یہ کہ ایسی سرگرمیاں جو ہیں اس سے بچوں میں سکون یعنی جو ہے بچوں میں اعتماد پیدا ہوتا ہے. میں نے ایسا کھیلا اور میں نے اتنے نمبر لیے، اور یہ اعتماد پھر ساری زندگی جاتا ہے، ساری زندگی اس پہ انسان جاتا ہے. تقریب سے سابقہ ایجوکیشن افیسر چودھری جاوید شاد نے اپنے خطاب میں خوبصورت اشعار سے پرل سٹی اسکول انتظامیہ اور سٹاف کو زبردست خراج تحسین پیش کیا. تقریب میں ملک حفیظ ساگر، شاہد ملک اور احسن ملک نے خصوصی شرکت کی. اس موقع پر آنے والے معزز مہمانوں اور اساتذہ کے درمیان بھی تیر اندازی کا مقابلہ کرایا گیا. طلبہ و طالبات، مہمانوں اور اساتذہ کی بھرپور شرکت نے اس تقریب کو پر رونق بنا دیا. آج طلبہ و طالبات کے فائنل راؤنڈ مقابلے کرائے گئے جن میں 8 طلبہ اور 4 طالبات نے کامیابی حاصل کی. اس موقع پر طلبہ و طالبات کا جوش اور جذبہ دیدنی تھا. 3 روزہ کیمپ میں سلیکٹ ہونے والے طلبہ و طالبات کو قومی مقابلوں کے لیے تربیت دی جائے گی. یاد رہے، پرل سٹی اسکول میں دینی اور دنیاوی تعلیم کے ساتھ اخلاقی تربیت اور کھیلوں کی بہترین سہولیات فراہم کی جاتی ہیں. پرل سٹی اسکول میں تعلیم کے ساتھ مختلف کھیلوں کا انعقاد اپنے طلبہ و طالبات کو قومی مقابلوں میں شمولیت کے مواقع فراہم کرنا ہے.
नाजरीन, ये तो थी हमारे आज के व्लॉग की स्टोरी। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। नाजरीन, आप इसे लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा। इसके साथ ही इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़।